हम बाइबल मुकद्दस में से आज की आयत पर गौर करें। यिर्मयाह की किताब उसका बाब नंबर 29 और उसकी आयत नंबर 13। और तुम मुझे ढूंढोगे और पाओगे जब पूरे दिल से मेरे तालिब होंगे। मैं इस आयत को रिपीट करूंगी, ध्यान से सुनिएगा। जिनके पास बाइबल्स नहीं है, खुदा के कलाम में खुदा का बंदा यिर्मयाह फरमाता है, और तुम मुझे ढूंढोगे और पाओगे जब पूरे दिल से मेरे तालिब होंगे। खुदाम के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हम सब पर खुदाम की खास बरकत हो। सब बोलो आमीन। आमीन। सबके एक खुदावन आज का कलाम हमारी जिंदगी में 100 गुना फल लाए। एक खुदावन आज हम यहाँ पे आए नहीं बल्कि लाए गए हैं। तेरे पाक फरिश्ते हमें लेकर आए हैं, तेरा पाक रूह हमें लेकर आया है ताकि हम तेरे कलाम को समझें, सीखें और तेरे कलाम की वसीला से हम बरकत पाएं, हम बरकत पाएं, हम बरकत पाएं। ऐ खुदावंद आज का कलाम मेरी ज़िंदगी में जाए और कोई भी शैतानी ताकत इस कलाम को हमारी ज़िंदगी से चुरा ना सके। ऐ खुदावंद हम इस कलाम से प्यार करते हैं। ये हमारे बरकत पाने की वजह है, ये हमारे पाक और साफ रहने की वजह है, ये शैतान को शर्मिंदा करने की वजह है, ये हमारी तरक्की करने की वजह है। ऐ खुदावन आज का कलाम मेरी ज़िंदगी में जाए और 100 का 100 गुना फल लेकर आए, उसी के नाम में आमीन। हालेलुया। एक बार खुदावन की तारीफ कर दीजिएगा। आमीन। हालेलुया। सो आज खुदावन के जिंदा बख्श कलाम में से जो वर्स हमने तिलावत की कि बाइबल मुकद्दस में लिखा है, यिर्मयाह नबी का सीफा उसका बाब नंबर 29 और उसकी आयत नंबर 13 जो है वो हमने तिलावत की। ये खुदावन के जिंदा बख्श कलाम में ये लिखा हुआ है, और तुम मुझे ढूंढोगे और पाओगे जब पूरे दिल से मेरे तालिब होगे। सब एक दूसरे को कहेंगे कि जब तुम पूरे दिल से खुदावन के तालिब होगे। तो खुदावंद आज तुम्हें कह रहे हैं कि तुम मुझे ढूंढोगे और पाओगे। सो आज से तू पूरे दिल से खुदावंद का तालिब होना, ताकि जब तू खुदावंद से मांगे तो खुदावंद तुझे दे, उसी के नाम में आमीन। साथ वाले से कहें गॉड ब्लेस यू। खुदावंद तुम्हें बरकत दे। आज का दिन तेरी बरकत का दिन है। आमीन। हालेलुया, हालेलुया। आज हमने खुदावंद के जिंदा बख्श कलाम में से पढ़ा, और तुम मुझे ढूंढोगे और पाओगे जब पूरे दिल से मेरे तालिब होगे। और नए अहदनामा में वही खुदावंद खुदा जो पुराने अहदनामा में कह रहा है कि जब तुम मुझे ढूंढोगे और और तुम मुझे ढूंढोगे और पाओगे जब पूरे दिल से मेरे तालिब होगे। और नए अहदनामा में वही खुदावंद कह रहे हैं, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोल दिया जाएगा। इसका मतलब है आज बहुत से लोग जो हैं अगर खुदावंद को ढूंढते हैं, खुदावंद से प्रेयर्स करते हैं, खुदावंद से वो ब्लेसिंग्स लेना चाहते हैं जो कहते हैं कि वो हमारी जिंदगी के लिए जरूरी है, तो खुदावंद कह रहा है कि कब वो तुम्हें मिलेंगी जब तुम पूरे दिल से मेरे तालिब होगे। इसका मतलब है अगर आज कुछ ब्लेसिंग्स अगर रुकी हुई हैं, क्योंकि खुदावंद खुदा जो है वो हमें ब्लेसिंग्स के बगैर रखना नहीं चाहता, वो हमें बरकतों के बगैर रखना नहीं चाहता, वो हमें दुखी रखना नहीं चाहता, वो हमें परेशान रखना नहीं चाहता, बल्कि वो हमें क्या करना चाहता है, वो हमें ब्लेस करना चाहता है। लेकिन वो ये देखता है कि क्या तुम पूरे दिल से मेरे तालिब हो, क्योंकि खुदावंद खुदा जो है वो एक इंसान की जाहिरी सूरत पे नहीं जाता, बल्कि वो दिलों को और गुर्दों को जांचने वाला खुदा है। वो जांचना मतलब वो परखने वाला खुदा है, वो चेक करने वाला खुदा है कि क्या ये बेटा ये बेटी जो इतनी प्रेयर करती है, जितनी मेरी हजूरी में आते हैं, तो क्या ये दिखावे के लिए आते हैं, क्या ये पूरे दिल से मेरे तालिब है। हाँ, अगर ये पूरे दिल से मेरे तालिब है तो मेरा ये कलाम है कि जब तुम मुझे ढूंढोगे तो तुम मुझे पालोगे, जब तुम पूरे दिल से क्या होगे, मेरे तालिब होगे। हालेलुया। सो हमें अपनी जिंदगी में सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो अपनी जिंदगी में ये रखनी है कि हमें पूरे दिल से खुदावंद के तालिब होना। इसलिए यीशु मसीह ने कहा कि सबसे बड़ा हुक्म यही है कि तू अपने पूरे दिल, अपनी पूरी जान और अपनी पूरी अक्ल के साथ क्या कर, खुदावंद खुदा से मोहब्बत कर, खुदावंद खुदा से प्यार कर। आमीन। हालेलुया।
जब हम खुदावन के पूरे दिल से तालिब होंगे तो खुदावन खुदा क्या करेगा, हमें डेफिनेटली ब्लेस करेगा। सबके हैं खुदावन आज के कलाम की हमको समझ दे, हमारे ज़हन को खोल, ताकि हम तेरे कलाम को समझें, सीखें और तेरे कलाम के वसीला से हम बरकत पाएं और हम पूरे दिल से हम तेरे तालिब हों, ताकि जब हम तुझसे मांगे तो तुझसे पाएं, जब तुझे ढूंढें तो तुझे पाएं, और जब दरवाज़ा खटखटाएं तो हमारे लिए दरवाजे खोल दिए जाएं। इसी के नाम में आमीन, हालेलुया। तो खुदावन कह रहे हैं कि जब तुम पूरे दिल से मेरे तालिब होगे तो क्या करोगे, तुम मुझे ढूंढोगे तो फिर क्या करोगे, तुम पाओगे। तुम जो कुछ मांगोगे वो भी तुम्हें क्या होगा, तुम्हें मिल जाएगा। हालेलुया। बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है, हन्ना जो है ना, पहले वो क्या करती थी, वो कुड़कुड़ा खुदावन की हजूरी में जाती तो थी हर साल। बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि वो जाते थे खुदावन के घर में, सिला में जाते थे और वहां पे जाके खुदावन की इबादत करते थे, खुदावन की प्रस्तुति करते थे, खुदावन की हजूरी में कुर्बानियां गुजराते थे, शुक्र गुजारी करते थे। लेकिन उसमें एक हैबिट थी कि जब वो घर वापस जाती थी तो जब उसकी जो आप कह सकते सौतन थी, उसके हस्बैंड की दूसरी वाइफ थी, जब वो उसको देखती थी, उसके बच्चों को देखती थी तो दिल में वो कुड़कुड़ाती थी, वो गुस्सा रखती थी। इसका मतलब था कि वो खुदावन की हजूरी में जाती तो थी लेकिन पूरे दिल से अभी वो खुदावन की तालिब नहीं हुई थी, और इसी वजह से उसके अंदर क्या था, उसके अंदर गुस्सा था, जलसी थी और एक चिड़चिड़ापन था। और बाइबल मुकद्दस के मुताबिक जो है, बाइबल मुकद्दस कहती है कि जो दिल की खुशी है ना, एक शादमान दिल जो है वो हड्डियों को क्या करता है, हड्डियों को वो ताजा रखता है, हड्डियों में वो जान बख्शता है, हड्डियों को वो उसमें चिकनाहट पैदा करता है। लेकिन जो चिड़चिड़ापन है, जो गुस्सा है, वो हड्डियों में बसीदगी पैदा कर देता है, उसमें जो चिकनाहट है वो खत्म कर देता है, हड्डियों को खोखला कर देता है। तो बाइबल मुकद्दस में लिखा है वो जाती तो थी हर साल खुदावन की हजूरी में, खुदावन को उसको सजदा करने के लिए, उसकी हजूरी में कुर्बानियां गुजारने के लिए। लेकिन जब वापिस आती थी तो फिर उसका वही बिहेव होता था, गुस्सा उसका जाना नहीं, चिड़चिड़ापन उसके अंदर रहना। तो एक टाइम आया कि बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है, क्योंकि इसीलिए क्यों उसका गुस्सा रहता था, क्यों, क्योंकि उसके हस्बैंड अल्काना ने उससे कहा कि देख तू क्यों हम उसको उस वर्ष को पढ़ेंगे, पहला सैमुएल हालेलुया। Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. बाइबल मुकद्दस में लिखा है, पहला सैमुएल उसका बाप नंबर 1 और उसकी 8 आयत में लिखा है कि अल्काना अपनी वाइफ से क्या कहता है, सो उसके खामिन अल्काना ने उससे कहा, ऐ हन्ना तू क्यों रोती है और क्यों नहीं खाती और तेरा दिल क्यों अजरता है, क्या मैं तेरे लिए 10 बेटों से बढ़कर नहीं। और बाइबल मुकद्दस में लिखा हुआ है कि हन्ना जो है वो पूरी तरह से खुदावन की दिल से तालब नहीं हो रही थी, और क्या कर रही थी वो, इसीलिए वो परेशान रहती थी, गमज़दा रहती थी। लेकिन बाइबल मुकद्दस कहती है कि हर वक्त क्या करो, खुदावन में खुश रहो। फिर कहता हूं कि खुदावन में क्या करो, तुम खुश रहो। इसका मतलब है अभी वो खुदावन के पास जाते तो थे हर साल, लेकिन वो उस तरह से खुदावन की तालब नहीं हुई थी, वो खुश रहना नहीं सीखी थी। लेकिन बाइबल मुकद्दस लिखा हुआ है कि जब उसने इस बात का अहद किया कि आज के बाद क्या होगा, मैं पूरे दिल, पूरी जान, पूरी अकल के साथ खुदा के सामने जाऊंगी और पूरे दिल से उसकी तालब होंगी। और बाइबल मुकद्दस लिखा है कि जब वो नेक्स्ट ईयर खुदावन की हजूरी में कुर्बानी गुजराने के लिए, प्रेयर करने के लिए गए, तो उसने खुदावन के सामने रोई, गिड़गिड़ाई, प्रेयर की। और जिस तरह से उसने प्रेयर की, तो इसका मतलब वो कब क्या प्रेयर कर रही थी कि खुदावन खुदा, उसके वर्ड्स ये हो सकते हैं कि खुदावन खुदा, मैं अपनी जिंदगी में जितना भी मेरा चिड़चिड़ापन था, जितना भी गुस्सा था, जितनी भी मेरी बुरी हैबिट्स थी, जितनी भी जेलसी थी, आज से सबको मैं क्या करती हूँ, मैं खत्म करती हूँ। और आज के बाद मैं पूरे दिल से क्या करूंगी, मैं तेरी तालब रहूंगी, मैं तुझसे मोहब्बत करूंगी, मैं तुझसे प्यार करूंगी पाक खुदावन खुदा, और मैं हर वक्त तुझ में खुश रहूंगी। खुदावन खुदा, अगर तू मुझे बेटा देगा तो वो क्या करूंगी, मैं तुझे दे दूंगी। हाँ, तू मुझे देगा, फिर भी तू ही मेरा खुदा होगा, और अगर तू
نہیں دے گا پھر بھی تو ہی میرا خدا ہوگا. ہاں آج کے بعد میں پورے دل سے کیا کروں گی, میں تیری طالب رہوں گی. بائبل مقدس میں لکھا ہے جب اس کی پریئر اس طرح سے نکلی, جب اس کے منہ کے ورڈ نکلے, جب وہ رو کے آنسوں کے ساتھ خداوند کی حضوری میں رو رہی تھی, گڑ گڑا رہی تھی, پریئر کر رہی تھی, تو بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ خداوند کا خادم وہاں پہ موجود تھا اور اس نے اسے کیا دعا دی, اسے کہا ہنا جا, خداوند تجھے من چاہیے کیا کرے, تجھے برکت دے. اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ ہنا پہلے بھی وہاں پہ جاتی تھی لیکن وہ پہلے ویسے پریئر نہیں کرتی تھی جب اس نے جیسے وہ اب پریئر کر رہی تھی. اور جب وہ اب پریئر کر رہی تھی تو خداوند نے اپنے خادم کے ذہن میں ڈالا کہ اب تو کیا کر, اس کو یہ والی دعا دے کہ اب تجھے کیا ہوگا, اب تجھے من چاہی برکت ملے گی. ہلیلویا. پہلے وہ پریئر کرتی تھی, ہر سال وہ جاتی تھی, تو شاید وہ اس طرح سے پریئر نہیں کرتی تھی, شاید اس کے منہ سے یہ الفاظ نہیں نکلے تھے کہ خدا میں پورے دل سے تیری طالب رہوں گی. آج کے بعد میری زندگی میں کوئی بری روش, کوئی بھی چڑچڑا پن, کوئی بھی غصہ نہیں ہوگا, بلکہ میں کیا کروں گی, میں پورے دل سے تیری طالب ہوں گی. اسی لیے پہلے جو ہے خدا کے خادم کے منہ سے یہ والے ورڈز نہیں نکلے, لیکن جب اس کی پریئر جو ہے خداوند کے کلام کے مطابق ہوئی اور اس نے یہ عہد کیا کہ خداوند جو بیٹا تو مجھے دے گا اسے میں کیا کروں گی, میں تجھے سونپ دوں گی, تو دے گا پھر بھی تو ہی میرا خدا ہے, اگر تو نہیں دے گا آج کے بعد میں دکھی نہیں رہوں گی, آج کے بعد میں غصے میں نہیں رہوں گی, آج کے بعد میرے اندر جلسی نہیں رہے گی, بلکہ میں پورے دل, پوری جان, پوری عقل کے ساتھ تجھ سے محبت کروں گی, تجھ میں خوش رہوں گی اور پورے دل سے میں تیری طالب ہوں گی. تو خداوند نے اپنے خادم کے ذہن میں ڈالا اور اس کے منہ سے ورڈز نکلے کہ تجھے کیا ملے, تجھے من چاہی برکت ملے. تو بائبل مقدس میں لکھا ہے اگلے سال جو ہے ہنا کا سیمول جو تھا اس کے گود میں تھا. آمین, ہلیلویا. آپ کو بتانا چاہتا ہوں خداوند نے کہا جب تم پورے دل سے میرے طالب ہوگے تو تم کیا کرو گے, تم مجھے پالو گے, تم مجھے ڈھونڈو گے تو تم مجھے پالو گے. تو خداوند کا خادم ہوتے ہوئے آپ کو یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ پورے دل سے خداوند کے طالب ہوں گے تو آپ خداوند خدا کو پالیں گے. تو میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند خدا آج آپ سے کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ خداوند کے ساتھ بنے رہو گے, خداوند کے ساتھ پورے دل, پوری جان, پوری عقل کے ساتھ محبت کرو گے اور پورے دل سے صرف اور صرف خداوند کے طالب رہو گے, تو خداوند خدا کہہ رہا ہے کہ اگلے سال اگر آپ کا سیمول جو ہے, آپ کی جاب ہے, تو آپ کا سیمول آپ کے پاس ہوگا. میں نے کہا اگر آپ کو آپ کی اولاد چاہیے تو آپ کا سیمول آپ کے پاس ہوگا. اگر آپ کا سیمول جو ہے, آپ کا نیا گھر ہے, تو اگلے سال آپ کے پاس آپ کا نیا گھر ہوگا یسوع مسیح ناصری کے نام سے. آمین, ہلیلویا. اگر آپ کا سیمول جو ہے آپ کی جاب ہے تو اگلے سال آپ کی جاب آپ کے پاس ہوگی یسوع مسیح ناصری کے نام سے. آمین, ہلیلویا. اس سال کو آپ جس طرح کی جاب کر رہے ہیں خداوند اسی کو بڑھائے گا اور آپ کو اتنا بلیس کرے گا کہ آپ کی جو بلیس جاب ہے وہ آپ کے ہاتھوں میں ہوگی یسوع مسیح ناصری کے نام سے. آمین, ہلیلویا. اگر آپ کا سیمول جو ہے وہ آپ کا کاروبار ہے تو آپ کا اچھا کاروبار جو ہے وہ آپ کے ہاتھ میں ہوگا یسوع مسیح ناصری کے نام سے. آمین. لیکن اس لیے خداوند کہہ رہے ہیں کہ تم نے کیا کرنا ہے, تم نے پورے دل سے میرے طلبگار ہونا ہے. کسی بات میں غصہ نہیں, کسی بات میں بری روش نہیں, کسی بات میں بھی چڑچڑا پن نہیں, بلکہ ہر وقت خوش رہنا ہے اور میرے طالب رہنا ہے کہ خداوند تو چھڑائے یا نہ چھڑائے, تو دے یا نہ دے, تو ہی میرا خدا ہے. تیرے کلام میں یہ سیکھ چکا ہوں کہ جب تم پورے دل سے میرے طالب ہوگے تو تم کیا کرو گے, مجھے ڈھونڈو گے اور پالو گے. آج بہت سے لوگ جو ہیں خداوند کو ڈھونڈتے تو ہیں لیکن وہ ان کا دل جو ہے وہ کہیں اور لگا ہوتا ہے. دل جو ہے اپنی جاب کے ساتھ, اپنے کاروبار کے ساتھ, اپنے بچوں کے ساتھ, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ لگا ہوتا ہے اور منہ سے جو ہے وہ خداوند خداوند کہتے رہتے ہیں. خداوند نے کہا کہ تم مجھے خداوند خداوند کہتے ہو, بات تو تم میری مانتے نہیں, کلام کے اوپر میرے عمل کرتے نہیں, تو پھر کیوں مجھے خداوند خداوند کہتے ہو؟ پورے دل سے تم میرے طلبگار ہوتے نہیں, پھر کیوں مجھے خداوند خداوند کہتے ہو؟ اسی لیے تم ڈھونڈتے ہو اور تم پاتے نہیں, تم مانگتے ہو تمہیں دیا نہیں جاتا, تم کھٹکھٹاتے ہو تمہارے واسطے کھولا نہیں جاتا, کیونکہ تمہارا دل جو ہے وہ میرے ساتھ نہیں لگا ہوا. اور وہ کہتا ہے چونکہ تو نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے اب میں کیا کروں گا, میں تجھے تیری ہر طرح کی بری کنڈیشن سے تجھے چھڑاؤں گا. آمین, ہلیلویا. کیونکہ اب جو ہو تم پورے دل سے میرے کیا ہو چکے ہو, میرے طلبگار ہو چکے ہیں. ہنا جب پورے دل سے اس کی طلبگار ہوئی, اس نے کہا آج کے بعد میں خوش رہوں گی, میں کبھی بھی پریشان نہیں ہوں گی, چڑچڑا پن نہیں رکھوں گی, بلکہ میں پورے دل سے خداوند کی طلبگار رہوں گی اور جب بھی اس کی حضوری میں جاؤں گی میں ہمیشہ خداوند کے ساتھ اس کی کیا کروں گی, اس کی وفادار بنی رہوں گی. آمین. اور بائبل مقدس کہتی ہے کہ اگلے سال جو ہے اس کا سیمول اس کے پاس تھا.
پھر سے آپ کو بتا رہا ہوں، اگر آپ اس کے پورے دل سے طلبگار ہوں گے تو آپ کا جو سیمول ہے وہ بہت جلد آپ کے پاس ہوگا، یسوع مسیح ناصری کے نام سے آمین، ہاللویہ، ہاللویہ۔ خداوند آج ہم سے کیا کہہ رہے ہیں کہ جب تم مجھے ڈھونڈو گے تو کیا کرو گے، اور تم مجھے ڈھونڈو گے اور پاؤ گے جب پورے دل سے میرے طالب ہوگے۔ تو ہمیں کس چیز کی پھر زیادہ ضرورت ہے؟ ہمیں پورے دل سے خداوند کے طالب ہونے کی ضرورت ہے کہ خداوند دیکھ، میں اپنے دل کے جتنے بھی حصے ہیں سب کو خالی کرتا ہوں، اے خداوند خدا میں تجھے جگہ دیتا ہوں، تو کیا کر، میری زندگی کو ویسے بنا دے جیسے تو چاہتا ہے، آمین، ہاللویہ۔ کیونکہ بائبل مقدس کہہ رہی ہے کہ جب اس کے پورے دل سے طالب ہوگے تو تم کیا کرو گے، خداوند کو پالو گے۔ اپنے دل کی خوب حفاظت کر، کیونکہ زندگی کا جو سرچشمہ ہے وہ یہی ہے۔ اس کا مطلب ہے جب آپ اپنے دل کی خوب حفاظت کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ کا دل جو ہے وہ دنیاوی کاموں کے ساتھ نہیں لگا ہوا، بلکہ آپ کا دل خداوند کے ساتھ لگا ہوا ہے۔ آپ نے اپنے پورے دل، پوری جان، پوری عقل کے ساتھ اس بات کو آپ خداوند کو شو کروا رہے ہو کہ خداوند خدا میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، میں برکتوں سے محبت نہیں کرتا، ہاں اگر میں چرچ میں جاتا ہوں تو میں تیرے لیے جاتا ہوں، میں تجھ سے میل ملاپ کے لیے جاتا ہوں، آمین، ہاللویہ۔ میں کسی انسان کے لیے نہیں، بلکہ میں صرف اور صرف میں تیرے لیے آتا ہوں، میں تیرے پاس آتا ہوں کیونکہ میں پورے دل سے تیرا طالب ہوں اور میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، آمین، ہاللویہ۔ مقدس میں لکھا ہوا ہے خداوند خدا کو نینوا کے لوگوں کی روشیں پسند نہ آئیں، اور خداوند نے اپنے بندہ کو یونا کو وہاں پہ منادی کرنے کے لیے بھیجا۔ ان لوگوں کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ جب نینوا کے لوگوں کی روشیں خداوند کو پسند نہ آئیں، اور خداوند نے اپنے بندہ یونا کو وہاں پہ میسج دے کے بھیجا کہ جا ان کو جا کے کہہ کہ کیا کریں، وہ بری روشوں سے باز آئیں، اپنے برے کاموں سے باز آئیں اور پورے دل سے میرے طالب ہو جائیں، تو میں کیا کروں گا، میں جس بات کا میں سوچ چکا ہوں کہ میں اس کو تباہ و برباد کروں گا، میں اپنے فیصلے کو چینج کر لوں گا۔ اور بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے کہ جب نینوا کے لوگوں کو اس بات کی خبر پہنچی کہ خداوند خدا ہم سے ناراض ہے، ہماری روشیں، ہمارا چال چلن، ہمارا بول چال، ہمارے جو ہماری دلی کی لائف ہے وہ خداوند کو پسند نہیں ہے، اور خداوند خدا جو ہے نینوا کو تباہ و برباد کرنا چاہتا ہے، تو بائبل مقدس لکھا ہوا ہے انہوں نے اپنا دل جو ہے وہ دنیا سے پیچھے ہٹایا، اور انہوں نے اپنا پورا دل جو ہے کس کے ساتھ لگا لیا، خداوند کے ساتھ لگا لیا، اور خداوند کے کیا ہو گئے، وہ طالب ہو گئے۔ جب وہ خداوند کے طالب ہو گئے، انہوں نے روزہ رکھا، ٹاٹ اوڑا، اپنے سر میں خاک ڈالی، لیکن ان کا بادشاہ جو ہے وہ بھی خداوند کا طالب ہو گیا اور خداوند سے معافی مانگی اور کہا خداوند جانے یا انجانے میں اگر ہم سے کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہے تو ہم تجھ سے معافی مانگتے ہیں، ہم خاک اور راکھ میں توبہ کرتے ہیں، ہم فاسٹنگ کرتے ہیں اور ہم تجھ سے معافی مانگتے ہیں، ہمیں معاف کر دے، اس پورے ملک کو تو کیا کر دے، معاف کر دے۔ آج سے ہم کیا ہوتے ہیں، ہم پورے دل سے تیرے طالب ہوتے ہیں، آج کے بعد تو کبھی بھی اس ملک میں کبھی بھی بدی کو تو نہیں دیکھے گا۔ خداوند اس بات سے خوش ہوئے کیونکہ خداوند خدا جو ہے وہ معاف کرنے والا خدا ہے۔ اگر ایک منٹ کے لیے اگر پیچھے آپ کی جتنی بھی لائف گزری ہے، اگر آپ نے 5 سیکنڈ 1 سیکنڈ پہلے بھی اگر توبہ کر لی، خداوند سے معافی مانگ لی اور خداوند سے عہد کیا کہ آج کے بعد میں کبھی بھی گناہ نہیں کروں گا، خداوند تو مجھے معاف کر، تو پاک خداوند خدا ایسا ہے کہ وہ ہر وقت آپ کو معاف کرنے کے لیے تیار رہتا ہے، وہ اتنا پیار کرتا ہے آپ سے، آمین۔ اسی لیے اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور اس نے ہم نے دیکھا آج سب لوگ کہتے ہیں کہ خداوند مجھے ہمیشہ کی زندگی مل جائے، لیکن بائبل مقدس یہ کہتی ہے کہ جو ہمیشہ کی زندگی ہے وہ کس کا رزلٹ ہے، کس کا ریوارڈ ہے، وہ کس چیز کا رزلٹ ہے، وہ پاکیزگی کا ہے۔ اگر آپ پاکیزگی میں چلیں گے تو پاکیزگی کا جو انجام ہے وہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ اگر آپ پاکیزگی میں چل رہے ہو تو اس کا مطلب ہے آپ پورے دل سے خداوند کے طالب ہو چکے ہو۔ اگر آپ پاکیزگی میں ہو تو بائبل مقدس کہتے ہیں کہ جہاں پہ پاکیزگی ہوتی ہے وہاں پہ خداوند آتے ہیں۔ مبارک ہے وہ جو پاک دل ہیں کیونکہ وہ کس کو دیکھیں گے، وہ خداوند کو دیکھیں گے، آمین، ہاللویہ۔ اور بائبل مقدس کہتے ہیں کہ نینوا کے لوگ خداوند کے دل سے طالب ہوئے اور انہوں نے خداوند کو پا لیا اور خداوند نے اپنے فیصلے کو چینج کیا اور اس نینوا کے لوگوں کے اوپر خداوند نے ترس کھایا اور ان کو معاف کر دیا، ہاللویہ۔
आप क्या करते हो, आप क्या कर सकते हो, आप खुदावन के फैसलों को चेंज कर सकते हो। आप लोगों के जो वर्ड्स आपके ऊपर छोड़े जाते हैं कि तुझे ये कभी बरकत नहीं मिल सकती, तेरी जिंदगी में कभी ये काम नहीं हो सकता, तुझे कभी अच्छी जॉब नहीं मिल सकती, तेरा कभी कारोबार नहीं चल सकता, तो आप इन सब बातों को कट कर सकते हो, इन सब बातों को रद्द कर सकते हो और अपने दुश्मन को शर्मिंदा कर सकते हो जब आप पूरे दिल से खुदावन के तालिब होते हो। वहां पे आप देखो कि खुदावन ने फैसला किया कि मैं इस इलाके को क्या करूंगा, मैं खत्म कर दूंगा, तबाह बर्बाद करूंगा। लेकिन जब वो पूरे दिल से खुदावन के तालब हुए, टाट टोड़ा रोजा रखा, खुदावन के सामने तौबा की, तो खुदावन ने अपने फैसले को चेंज कर दिया। आप लोगों के जो नेगेटिव वर्ड्स हैं, आप उनको अपनी बरकत में तब्दील कर सकते हो जब आप पूरे दिल से खुदावन के तालिब होंगे। जब आप पूरे दिल से खुदावन के तालिब होंगे तो ये कोई मैंने नहीं रखता कि कौन आपका मुखालिफ है। आपको इस बात का पता होगा कि खुदावन यहोवा पिता जो है, जब वो मेरे साथ है तो कोई भी मेरा मुखालिफ नहीं हो सकता। लोग चाहे जितने मर्जी नेगेटिव वर्ड्स मेरे बारे में कहें, वो सारे बरकत में तब्दील होंगे यीशु मसीह नासरी के नाम से। आमीन, हालेलुया। क्योंकि खुदावन खुदा आज हमें कह रहे हैं कि जब तुम पूरे दिल से मेरे तालिब होगे, तो खुदावन कहते हैं कि तुम क्या करोगे, तुम मुझे पालोगे। अगर आप चाहते हो आप खुदावन को पाना, खुदावन से हर तरह की ब्लेसिंग्स लेना, आपके लिए बरकतों के दरवाजे खुल जाए, आप ढूंढो और आप पाओ, आप मांगो तो आपको दिया जाए। तो बाइबल मुकद्दस आज खुदावन आपसे खुद कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा, खुदावन कह रहे हैं, और तुम मुझे ढूंढोगे और पाओगे जब पूरे दिल से मेरे तालिब होगे। सबको समझ लग रही है ना खुदावंद आज हमसे क्या कह रहे हैं? खुदावंद कहते हैं ये जो तुम्हारा दिल है ना, ये दुनिया के साथ नहीं लगा होना चाहिए, तुम्हें किसी दूसरी चीज की तलब नहीं होनी चाहिए, बल्कि पहला दर्जा मेरा होना चाहिए, और तुम्हें जो तलब है वो सिर्फ और सिर्फ मेरी होनी चाहिए। आमीन। कि खुदावंद खुदा मैं तेरा तलबगार हूं। मेरा ईमान है कि जब मैं तेरा तलबगार होऊंगा और तू क्या करेगा, तू मेरी सारी जरूरतों को पूरा करेगा। आमीन। क्योंकि वो क्या कहता है, कहता है पहले ढूंढो तुम उसकी बादशाही, तो दुनिया की सारी चीजें तुम्हें पीछे पड़ के अन्नाम में मिलेंगी। और वही लोग जो है उसकी बादशाही को ढूंढते हैं जो पूरे दिल से उसके तालिब होते हैं और जो जोर लगा के उसकी बादशाही में दाखिल होने के लिए तैयार होते हैं। आमीन, हालेलुया। आपको किसी भी इंसान के साथ किसी भी अगर आपको फिर से बता रहा हूं, आपको किसी भी चीज के तालब नहीं होना। सबसे पहले जो है आपको खुदावन के तालब होना है, उसके तलबगार रहना है। तो देखना वो चीजें जो आपने अपने दिल में सोची हुई हैं, मुझे मेरे पास ये भी होना चाहिए, मेरे पास ये भी होना चाहिए, तो पहले आपको खुदावन के तलबगार हो तो वो आपको मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो ऑटोमेटिकली खुदावन कहता है वो पहले से तुम्हारी है। आमीन, हालेलुया। वो कहता है पहले से तुम्हारी है, मैं तुम्हें दे चुका हूं। तो आपको और मुझे आज खुदावन ये कह रहे हैं कि तुम मुझसे मांगोगे मैं तुम्हें दूंगा भी। इवन कि तुम मुझे भी मांगोगे, मुझे ढूंढोगे तो मुझे तुम पालोगे। लेकिन उससे पहले मैं ये देखूंगा कि क्या तुम पूरे दिल से मेरे तलबगार हो, क्या पूरे दिल से मुझसे प्यार करते हो, मुझसे मोहब्बत करते हो। क्योंकि मेरा ये कलाम है कि तुम मुझे पालोगे, तुम मुझे ढूंढोगे और पाओगे जब पूरे दिल से मेरे तलबगार होगे। और यीशु मसीह ने क्या कहा हुआ है, ढूंढोगे तो पाओगे, मांगोगे तो तुम्हें दिया जाएगा, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोल दिया जाएगा। जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो, तो मैं तो तुम्हारा आसमानी बाप तुम्हें क्यों ना अच्छी चीजें दूंगा। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। हम फिर इस वर्ड्स को पढ़ेंगे कि खुदावन खुदा जो है आज हमसे कह रहे हैं, और तुम मुझे ढूंढोगे और पाओगे जब पूरे दिल से मेरे तालब होगे। बाइबल मुकद्दस में आपको बहुत से कैरेक्टर्स मिलेंगे जो पूरे दिल से जब खुदावन के तालब हुए तो खुदावन को उन्होंने क्या कर लिया, उन्होंने खुदावन को पा लिया। चाहे जितना मर्जी टाइम लगा, ब्लेसिंग्स लेट हुई, लेकिन आप देखो जिनकी ब्लेसिंग्स लेट हुई उनकी ब्लेसिंग्स बहुत बड़ी थी। हालेलुया, हालेलुया। तो खुदावन खुदा आज कह रहे हैं कि अगर आपकी ब्लेसिंग लेट है, अगर आपको मेरे साथ चलते हुए कुछ टाइम हुआ है और तुम पूरे दिल से मेरे तलबगार हो, तो अगर तुम्हारी ब्लेसिंग्स लेट हैं तो तुम्हारी ब्लेसिंग्स बहुत बड़ी होंगी। जब लोग तुम्हारी ब्लेसिंग्स को देखेंगे तो खुदावन की तारीफ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया। लेकिन तुमने क्या करना है, तुमने पूरे दिल से मेरे तलबगार रहना है, और तुम जो कुछ मुझसे मांगोगे मैं तुम्हें दूंगा। आज के कलाम के वसीला से खुदा आप सबको ब्लेस करे। अगर आपने ब्लेसिंग पाई तो सब बोलो आमीन, आमीन, आमीन। हम अपने सिरों को झुकाएंगे और मिसेस आसमान इनके साथ मिलकर आज के कलाम के लिए दुआ करेंगे। थैंक यू जीसस।